जी जनाब, आज मेरे साथ मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद अफनान साहब, मुफ्ती अब्दुल रऊफ साहब, मुफ्ती सैयद जुल्फ़िकार अली गिलानी साहब एंड डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा। आप लोग की कॉल्स का इंतज़ार है। मीनवाइल मेरे पास कुछ सवाल हैं। अच्छा, अक्सर हम इतने सवाल जवाब करते हैं तो मुझे लगता है कि वो रिपीट हो रहे हैं, लेकिन पता चलता है कि नहीं, ये ब्रेक में हमने ये गुफ्तगू की थी। तो आपसे पूछते हैं मुफ्ती साहब, मुफ्ती अब्दुल रऊफ, क्या गैर मुस्लिम के फ्यूनरल में जाना अलाउड है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सराहतन मना फरमाया कि किसी गैर मुस्लिम की उसके ऊपर अफसोस का इजहार करना, उसकी ताज़ियत करना या उसके के लिए दुआए खैर करना। हाँ, अलबत्ता इंसानी ताल्लुक़ के नाते एक अफसोस होता है, उस अफसोस का इजहार किया जा सकता है इंसानी ताल्लुक़ की बुनियाद पे, मगर उसके लिए दुआए खैर नहीं की जा सकती, दुआ नहीं की जा सकती, बख्शिश की और रहमत की दुआ उसके लिए नहीं की जा सकती। इसकी सराहतन मना है। अच्छा, जी। ओके जी, बहुत शुक्रिया। अच्छा, मुफ्ती अफनान साहब, आपसे मैं पूछना चाह रही हूँ कि कोई लिखते हैं कि हमारे वालिद का मकान था, वालिद का इंतकाल हो गया, ठीक है, तो उनके भाई ने वालिद के इंतकाल के वक्त अपना हिस्सा ले लिया मकान में से, वो कीमत उनको दे दी गई, लेकिन अब 10 साल बाद जब मकान बिका तो वो कह रहे हैं मुझे इस वक्त इस दौर के हवाले से हिसाब से कीमत दी जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। भाई ने वालिद के इंतकाल के बाद मकान में जो हिस्सा था उसकी कीमत ले ली। उस अब यहाँ वक्त पर उस वक़्त ले ली। अब यहाँ पर दो तीन बातें असल में जो है ऐसी होती हैं जिसकी वजाहत ज़रूरी है। अगर बाहमी रजामंदी से कीमत तय करके, मिसाल के तौर पे मेरा इस घर में 10% हिस्सा है, अभी फ़िलहाल 1 करोड़ रुपए इसकी वैल्यू है, तो यानी 10 लाख रुपए मेरा हिस्सा बनता है। तो अगर इस तरह बाहमी रजामंदी से कीमत मुकर्रर करके उन्होंने अपना हिस्सा ले लिया था तो अब इनका हिस्सा मुकम्मल हो गया। अब बाद में कीमत बढ़ती है तो फिर उनका हिस्सा बढ़ेगा नहीं, बढ़ेगा बाद या में नहीं? नहीं बढ़ेगा, अच्छा। क्योंकि जब उन्होंने अपना हिस्सा, अपने हिस्से के पैसे ले लिए, गोया कि अपना हिस्सा बेच दिया है और अपने हिस्से के एवज पैसे ले लिए। तकसीम का एक उसूल है कि जब जब तकसीम होती है ऐसी चीज़ों के अंदर तो ये ख़रीद व फ़रोख्त शुमार होती है, गोया कि आपने अपना हिस्सा छोड़ दिया और उसके एवज पैसे ले लिए। लेकिन अगर ऐसा नहीं था, बल्कि कुछ पैसे पहले लिए हुए थे, भाइयों ने कहा चलो भाई तुम्हारा हिस्सा हो गया, वो राज़ी नहीं थे और अब जो है वो मकान बिक रहा है, तो फिर अब सबको जो यानी जो वरासा का हिस्सा है सबको पूरा पूरा मिलेगा। नहीं, मुफ्ती साहब, मुझे समझ नहीं आया। पहला वाला पार्ट मुझे समझ आ गया, दूसरे वाले पार्ट में क्या है? असल में होता क्या है, मिसाल के तौर पे एक बेटे ने वालिद से पैसे लिए हुए थे, अब अच्छा। वफात के बाद भाई तुमने तो पहले ही इतने पैसे लिए हुए, लिहाजा तुम्हारा हिस्सा ओ, हो गया। अपने उसने कहा हिसाब नहीं से नहीं, तुमने अब्बू से लिए हाँ हुए थे, अब तुम्हारा खत्म। तुम्हारा। तो यहाँ पर कोई डील नहीं हो रही आपस डील में। नहीं हुई। तो अब जब ये घर बिकेगा या इस घर की वैल्यू लगेगी, तकसीम के वक्त की जो वैल्यू होगी तो उसके एतबार से सबको हिस्सा मिलेगा। ये नहीं सही, कि उस वक्त इसकी ये वैल्यू थी, तुमने वालिद साहब से पैसे ले लिए थे, बराबर हो गया, नहीं। ऐसा अब नहीं होगा। तकसीम अब हो रही है तो अब का हिस्सा लगेगा। लेकिन अगर पहले बाकायदा डील हो चुकी है कि हाँ, भाई तुम अपना हिस्सा छोड़ रहे हो, तुम्हें अपने हिस्से के एवज, तुम्हारे हिस्से के एवज तुम्हें पैसे दिए म्यूचुअल जा रहे हैं। अंडरस्टैंडिंग से जी कोई जी डील जी जी, नहीं हुई थी कोई दूसरी हाँ सिनारियों हाँ में, तो फिर वो नहीं बना। जी। तो अच्छा, क्योंकि खुशबू की बात हो रही है तो मुझे याद पड़ता है मुफ्ती रऊफ साहब के, जब आप उम्रा पे जाते हैं, हज पे जाते हैं, उम्रा पे ज़्यादा मौका होता है खाने काबा को करीब से टच करने का, तो वो काफ़ी लोग कहते हैं कि छूना मत, क्योंकि उसकी खुशबू लगी होती है, तुम्हारा वज़ू ना टूट जाए। तो ये जी, बात कहाँ तक? खैर वज़ू के टूटने की तो बात दुरुस्त नहीं है। अच्छा। अलबत्ता हालत हराम में खुशबू नहीं लगा सकते और इस वजह से मना किया जाता है कि जितनी भी ऐसी चीज़ें हैं, जैसे हजर अस्वद के करीब जाके बोसा देने का है तो उसको नॉर्मली लोग जो हैं वहाँ पे भी खुशबू वगैरह मल देते हैं। हम्म। ऐसे जो है ग़िलाफ़ काबा वगैरह के साथ और इस तरह जो है, तो हालत हराम में उन जगहों को छुआ ना जाए, ताकि हालत हराम में अगर खुशबू लगा ली गई तो उसकी वजह से वो फिर दम वाजिब होगा और उसका फिर वो गलत है। और अगर एहराम वो नहीं पहने में तो आप आराम से जा हाँ, सकते हैं। अगर नॉर्मल हालत में जैसे वैसे ही अगर तवाफ़ काबा के ज़ियारत लिए गए के तो लिए आप गए जा हैं सकते हैं। तो उस सूरत में कोई ममानत नहीं है। ये पाबंदियाँ सिर्फ़ हालत हराम के साथ ख़ास हैं। सही। उसमें बाकी भी पाबंदियाँ हैं, जैसे उसमें है कि आप जो है कि किसी जानवर का शिकार है और आईना दूसरी देखना। जी बाकी बाल काटने हैं, नाखून काटने हैं, तो ये पाबंदियाँ जो हैं हालत हराम के साथ ख़ास हैं। वैसे ठीक है जी। नॉर्मल इसकी इजाज़त है अगर हराम के बाहर है इंसान। किसी ने अपने लिए पिछले साल हज के लिए फॉर्म जमा कराया था अपने, लेकिन नाम नहीं निकला तो पैसे वापस आ गए,
تو کسی غریب لڑکی کی اس نے شادی کرا دی. اب اس کے دوست کہہ رہے ہیں اس سال اس کے پاس پیسے نہیں ہیں, لیکن اس کے دوست کہہ رہے ہیں کہ تمہیں تو حج کرنا چاہیے, تم پہ فرض ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں اگر حج زندگی میں ایک دفعہ فرض ہو گیا اور اتنی قدرت تھی کہ جا سکتے تھے, مثال کے طور پر 2017 میں فرض ہو گیا, 2018 میں فرض ہو گیا, لیکن اس نے اپلائی کیا 2019 میں, 2020 میں, 2021 میں, اور پھر نام نہیں آیا, تو پھر ایسی صورت کے اندر اس پر اب حج فرض ہے. اب اگر اس نے رقم وہ خرچ کر دی تو آئندہ سالوں میں جب بھی اس کے پاس رقم آئے تو سب سے پہلے کوشش کرے یہ حج کر لے. اور اگر اپنی زندگی میں حج نہ کر سکے تو وصیت کر کے چلے جائے کہ میرے جانے کے بعد میری طرف سے کسی کو حج کرا دیا جائے. اور پھر یہ ہوگا کہ اس کے انتقال کے بعد اس کا جو ترکہ ہوگا, جو کچھ چھوڑ کے گئی ہوگی, اس میں 1/3 میں اگر اتنی وسعت اور گنجائش ہے حج کرایا جا سکتا ہوگا تو اس کے وطن سے کرا دیا جائے گا. مثال کے طور پہ پاکستان کے رہنے والی ہے تو پاکستان سے, یا پھر کہیں اور سے رہنے والی ہے تو کہیں اور سے, ورنہ پھر جہاں سے ہو سکتا ہو, جدہ سے ہو سکے گا, مدینہ سے ہو سکے گا, مکہ سے ہو سکے گا, تو وہاں سے. آپ نے یہ کہا کہ کسی اور کو حج کروا دے, یہ بولا کوئی اور ان کی طرف سے نائب اچھا بن ان کر کی کرے گا, طرف سے کرے, نائب بن کے کرے اچھا گا. مطلب دس از الاؤڈ کہ اگر آپ کی زندگی میں, اچھا حج اگر بدل زندگی کے میں, حدیث میں اس کا ثبوت موجود مگر ہے. اگر آپ کی زندگی ہے تب ایسا ہو سکتا ہے, تب بھی آپ زندگی کے اندر منع کرتے ہیں کہ بھائی جب تک آپ کر سکتے ہیں تو کوشش یہ کریں کہ بھائی آپ ہی کریں اور انتظار کریں کہ آپ کے پاس وسعت آ جائے, اور جب وسعت حالات ایسے ہیں تو پھر وصیت کر جائے کہ میرے مرنے کے بعد کرا دے. یا اللہ, اللہ کتنا رحیم و کریم ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ, کہ اللہ تعالیٰ نے کتنے ہمیں وے آؤٹس دے دیے ہیں, یہ نہیں کر سکتے تو یہ کر لو, ایسا نہیں تو ویسا. اور اگر مطلب کہ وصیت بھی دے کے چلے جاؤ, خدا نہ خواستہ مجھے کچھ ہو جائے تو میرے بہاف پہ کوئی اور کر لے, تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے گناہ معاف کر دے اور ہمیں بخش دیں. اور یہ مغفرت کا جو عشرہ ہے وہ چل رہا ہے, تو میرے خیال سے مطلب اس سے زیادہ بڑی باتیں کیا ہو سکتی ہے جو میں آج یہاں بیٹھ کر سیکھ رہی ہوں, اور آپ لوگ بھی میرے ساتھ ساتھ کچھ نہ کچھ ایسی باتیں سیکھتے رہتے ہیں. یہاں میرے ساتھ میرے پاس ایک کال ہے, کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب کون بات کر رہے ہیں؟ میں حسن بات کر رہا ہوں. حسن جی حسن صاحب, آپ کا سوال کیا ہے؟ سوال میرا یہ تھا کہ مفتی افنان صاحب سے کہ یہ تو بینک وغیرہ زکوٰۃ کاٹتے ہیں, تو اس کا شرعی کیا حکم ہے, کیا زکوٰۃ ہو جاتی ہے؟ کیونکہ ابھی تھوڑی دیر پہلے جب میں سن رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ ملکیت وغیرہ لازمی ہے. تو یہ بتائیں کہ یہ بینک کیونکہ ملکیت تو نہیں ہوتی, براہ راست آدمی خود نہیں دے رہا ہوتا ہے, تو اس لیے اس میں زکوٰۃ ہو جاتی ہے یا نہیں دینی چاہیے یا نہیں دینی چاہیے بینکوں کے ذریعے سے جو ہوتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں حکومت کو حق ہوتا ہے کہ وہ اموال ظاہرہ جس کو یہ کہہ لیں, جو مال ظاہر ہے اکاؤنٹ کے اندر ہے, اس میں سے وہ زکوٰۃ ڈیڈکٹ کر لے. دوسری بات یہ بھی ہوتی ہے کہ جب ہم اکاؤنٹ کھلوانے جا رہے ہوتے ہیں تو اس کے اندر وہ فارم ہمارے آگے رکھتا ہے, ہم سائن کر دیتے ہیں. ایسا ہی بعض ہے. اوقات ہم پڑھتے بھی نہیں ہیں کہ اس میں کیا کیا شقیں ہیں, کیا کیا اس میں اختیار لے لیا جاتا ہے. اس میں بعض شقیں ایسی ہوتی ہیں بعض جگہ پر کہ اختیار لے لیا جاتا ہے کہ ہم زکوٰۃ اس میں سے ڈیڈکٹ کریں گے. تو اگر آپ نے اختیار دی ہے تو پھر تو آپ کے اختیار سے زکوٰۃ کٹ رہی ہے, صحیح ہے. اور اگر آپ نے اختیار نہیں دیا ہے تب بھی اگر وہ کاٹ لیتی ہے تو زکوٰۃ ادا ہو جائے گی, بھائی مانا کہ اس کا کاٹنا صحیح ہے. اچھا, یہاں دوسری بات یہاں پر یہ ہے کہ آج کل پریکٹس میں یہ چیز ہے کہ ایک فارم جمع کرایا جاتا ہے CZ50 کے نام سے, تو اس کے اندر بھی اس کو بھی دیکھ کر پڑھ کے سمجھ کے جمع کرایا جائے کہ اس میں بعض اوقات ایسی کوئی شق داخل ہوتی ہے, مثال کے طور پہ میں زکوٰۃ نہیں مانتا, یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے چونکہ پڑھتے نہیں ہیں, بس وہ فارم ملتا ہے, اب صحیح ہے غلط ہے, کسی سے چیک کرایا نہیں کرایا, بس وہ بھر کے دے دیا. تو اس میں جو ہے نا بڑے مسائل ہو جاتے ہیں. تو ایسے موقع پر اگر حکومت زکوٰۃ کاٹ لیتی تو زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. البتہ اب یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس کو اپنے مصرف پر خرچ کرے, فقراء پر اور اسی طریقے سے جو مستحقین ہیں, لیکن ہم نے اپنی ذمہ داری پوری کر لی, اب ہمیں ٹینشن کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے راؤ صاحب, جو ٹریڈنگ کا سامان ہوتا ہے اس پر زکوٰۃ کس حساب سے ادا کی جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی, ٹریڈنگ والا سامان جو ہے اس کی قیمت فروخت کے اوپر اس کی زکوٰۃ ادا کی جائے گی. اور قیمت فروخت میں بھی 2-3 نوعیت کی قیمتیں ہوتی ہیں. ایک تو ہوتی ہے فورس ویلیو کے اوپر بھی زکوٰۃ ادا کر سکتے ہیں. فورس ویلیو کہ مثال کے طور پہ آج ہی کے دن میں تمام سامان بیچا جائے تو اس کی ویلیو ڈیفینیٹلی وہ تقریباً کچھ کم ہوتی ہے, اور اپنے وقت کے اوپر انتظار کر کے بیچا جائے تو نارملی زیادہ ہوتی ہے. تو فورس ویلیو کے اوپر زکوٰۃ دینے کی بھی گنجائش ہے, اور ویسے بھی ہول سیل جو ہے اس کے بیچنے کی اس کی قیمت کے اوپر بھی اس کو کنسیڈر کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. یہاں وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا, مین وائل جو ہم ڈسکشن ہے وہ بریک میں کرتے رہیں گے. آپ لوگ بس ہم یوں گئے اور یوں آئے, دیکھتے رہیے نور الرحمان عشق رمضان.